हेलो। हाँ जी, एस डी मंसूर साहब बोल रहे हैं? जी। एस डी मंसूर साहब बोल रहे हैं? हेलो। मेरी आवाज़ नहीं आ रही है जनाब? आ रही है भाई, बोलिए, जी खैरियत। जी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अर्ज़ कर रहा था कि आप एस डी मंसूर साहब बोल रहे हैं? तलहा अंसारी बोल रहा हूँ। तलहा अंसारी। जी। अच्छा, ट्रू कॉलर पे एस डी मंसूर लिख के आ रहा है। नहीं नहीं नहीं, मेरा तलहा नाम है मेरा। अच्छा अच्छा, मुंबई के मुंबई में रिहाइश पजीर हैं आप? नहीं नहीं, हम्म। महाराष्ट्र, बीड़ से। महाराष्ट्र में? बीड़ बीड़। बीड़ क्या चीज़, जगह का नाम होगा? जी जी। अच्छा, और सब बीड़ एक। खैरियत है जनाब? जी, डिस्ट्रिक्ट अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआ है। अच्छा, वो भी एक जी ग्रुप भाई, में। फरमाइए। जी, दरअसल मैं स्टूडेंट हूँ भाई, और एक ग्रुप में मुझे एक रिकॉर्डिंग मिली, तो कोई फारूक नाम के शख्स से आपकी बात हुई थी शायद। फारूक नाम के शख्स से? जी, पता नहीं। कुछ तारिक जमील साहब के ताल्लुक से। हाँ, हुई होंगी, मुझे नाम नहीं पता उस बंदे का। अच्छा अच्छा अच्छा। जी, असल में सामने वाले बंदे ने नाम नहीं बताया, इसलिए मुझे अच्छा जहन में नहीं। अच्छा, मेरा नाम राहिल खान है। जी भाई, बोलिए ना, क्या बात है। जी, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि मैं स्टूडेंट हूँ, ज़्यादा जो है वो इल्म नहीं है इस ताल्लुक से मुझे। तो मैं जी। ये पूछ रहा था कि मैं किसके बयान जैसे सुनना चाहूँ तो सुन सकता हूँ, जिससे इल्म बढ़े। अच्छा, जी। तो आप मुझसे मशवरा तलब कर रहे हैं? जी। अच्छा, जो आपको अच्छा लगता है, जिस पे आपका दिल गवारा करे, उसका सुन लीजिए, जिसकी बात हक है कुरान और हदीस की रोशनी में। अच्छा, ये कैसे पता करी जाए कि इसकी बात कुरान और हदीस में हक है? अच्छा, आप मुताला तो करते हैं ना किताबों का? नहीं, बिल्कुल, मैं बता रहा हूँ ना, मैं स्टूडेंट हूँ, जी। तो मुझे नहीं स्टूडेंट भी ज़्यादा तो वक्त मुताला मिलता करते है। हैं ना। अच्छे टाइम में जी। क्या पढ़ाई करते हैं स्टूडेंट में, अब क्या है? मेरा समझ लीजिए कि एक एकेडमिक क्वालिफिकेशन हासिल कर रहा हूँ अभी। जी जी। जी। अच्छा, ये मुझे बताया, आपका ये बाज़ाब्ता एक ग्रुप ग्रुप दिख रहा है, और उसमें आप हम लोगों की रिकॉर्डिंग सेव करके उसमें डाल देते हैं, और सब सब न बारी बारी से सब कॉल करते हैं क्या? कहाँ पे? अभी तो बहुत सारे कॉल आ रहे भाई, क्या करें। नहीं भाई, मुझे ऐसा नहीं नहीं कि पता हम लोग होगा। परेशान हो गए, हाँ हाँ। लेकिन अब हम आपस में अपने झगड़ा करेंगे, इस तरह से बहसबाजी करेंगे, जी। मुनासिब नहीं है ना भाई, है कि नहीं? जी अब बिल्कुल। तुम भी एक अल्लाह को मानने वाले, हम भी एक अल्लाह को मानने वाले, जी एक नबी जी। को मानने वाले, एक किताब पढ़ने वाले। जी। कैसा है, अब सब समझदार है, तुम भी तालीम याफ्ता है, हम भी तालीम हाँ। याफ्ता है। मतलब आपकी क्या तालीम है? जी जी, बहस करके फायदा नहीं है जी। हाँ। मेरा एमए बीएड हूँ मैं। अच्छा, एमए बीएड हैं आप? हाँ जी, लेक्चरर हूँ 11वीं 12वीं पे। एक अरे मिनट। वाह, माशाल्लाह। जी जी। इसलिए ज्यादा भाई बहस करके फायदा नहीं है। मेरे कॉलेज में भी हाँ। जमात इस्लामी वाले बहुत काम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह दीन का। अच्छा अच्छा। असल तो हमारा मकसद ये दीन का काम करना है। आपको जिसका हम्म बयान सुनना है सुन लो, जो पसंद है, जो करना है आपको कर लो। बस हम्म। अब हम लोगों को बहस नहीं करना है। नहीं, आप मैं। आपस में मुसलमान मुसलमान से मतलब एक दूसरे से बहस करेंगे तो फिर कैसी बात बनेगी यार, मुनासिब नहीं है। जी, मैंने अभी तक कोई आपसे बहस तो नहीं करी शायद भाई। नहीं नहीं नहीं, बहस की बात नहीं। इससे पहले दो लोगों से मेरी बहस हो चुकी है, इसलिए मैंने अच्छा उनको अच्छा। ये बात समझाया भाई। हम हाँ आपस में झगड़ा क्यों कर रहे हैं, नहीं करना हाँ चाहिए ना। मैं बहुत हाँ। समझाया, वो मेरे से बहस कर रहे थे, मैंने उनको इस तरह से समझाया। जी हाँ जी हाँ। मैंने नहीं किया उनसे बहस। हाँ, मैंने देखा है ग्रुप में अक्सर लोग जो हैं वो बहस किया करते हैं, बहसों नहीं बहसा नहीं, किया करते हैं। मुनासिब नहीं है। और जो दूसरी बात है, हमारा एक ही एतराज था कि हम्म उलमा को इस तरह से नहीं बोलना चाहिए। जिस अब। तरह से एक वीडियो में बोला गया ना हाँ। कि काफिर है, ये मतलब कोई हक नहीं किसी को बोलने का, काफिर है और एक्टर है, रोना धोना करता है। वो तारिक जमील साहब के ताल्लुक से कह रहे होंगे। जी जी जी, अल्लाह ने ऐसी ही नहीं उनको हाँ। इतनी मतलब शोहरत दी थी कि मतलब एक्टर के, कोई ना, उनको एक्टर तो है कि पूरी ऐसी दुनिया बात। जानती है भाई, पूरी उनको तो दुनिया पूरी जानती है, दुनिया पूरी जानती दुनिया है। मानती भी है। हाँ, उनके तमाम क्लिप्स जो हैं वो वायरल हुआ करते हैं, छोटे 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 छोटे, मैंने देखा है टिकटॉक टिकटॉक में भी उनके तमाम क्लिप पड़े हुए हैं। जी खूब वायरल होते हैं उनके क्लिप, तो बस मैंने देखा है तमाम लोग उनको सुनते हैं। रिएक्शन जी कुली नाम की एक लड़की है, वो उनसे बड़ी मुतासिर हो गई, उसके तमाम उसने रिव्यूज दिए हैं उनको। अब क्या पता है किसको क्या समझाया जाए भाई, जी जी है ना? और जिसको जी। देखो उसको कह देंगे कि ये काफिर है, वो काफिर है, ये काफिर है, वो काफिर है। जहां तक कि मेरे ख्याल से हदीस शरीफ भी, कि अगर जी। दो कोई जो है वो किसी मुसलमान को काफिर कहे, तो हम्म। कुफर जो है लौट जाएगा उसके ऊपर। कुफर लौट के आता है जी। है ना, जी कुफर लौट के आता है। जी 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 जी। बताइए, हमारे तो सहाबा अब इकराम ने कभी किसी को नहीं देखो, कहा। किसी हाँ, के यही बात आपकी जिस हाँ, वीडियो में जो मौलाना ने, जो कौन है वो पता नहीं, मैं जी। तो मुफ्ती साहब हैं, उन्होंने ये बात
بڑے بڑے علماء اکرام کے بارے میں بتائے جی تو آپ خود سوچو نا آپ کس کی طرف کفر لوٹا ہے. ہاں وہی تو معاملہ ہے کہ مطلب کہ کیسے اس کو دیکھو اس کو کوئی کافر کہہ دیتا ہے. ہاں مجھے یاد آیا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کو کافر کہتا ہے تو دونوں میں سے کوئی ایک شخص تو اس کفر کے ساتھ مطلب اس پہ لوٹتا ہی ہے. جسے کہا جی گیا وہ کافر نہ ہوا تو کہنے والا خود تو کافر ہو ہی جائے گا. ہو صحیح ہی مسلم جاتا کی ہے. ماشاءاللہ یہ جی جی حدیث بالکل شریف بالکل بالکل بھائی جان ہے صحیح نا. بات ہے بالکل. جی اب بتائیے جیسے آج کل یہ شیعہ لوگ ہیں یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ صحابہ کو کافر کہتے ہیں. ہاں کہتے ہیں نا. بتائیے کتنی بری, تو ان پہ کفر نہیں لوٹتا ہوگا کفر لوٹتا ہے نا ان پہ. ہے نا. اچھا جی جی اسی طرح سے یہ جو طارق جمیل صاحب ہیں ان کی ہم جی. نے ایک ریکارڈنگ سنی تھی, کہیے تو کون آپ سی کو والی؟ ہلکا سا سنواؤں. سنا دو. وہ ہمارے اکابر کو کافر کہیں اس سے وہ خود تو کافر نہیں ہو جاتا. یہ بھی سن لو کہ تک صحابہ کو کافر کہنے سے آدمی کافر نہیں ہوتا. یہ اپنے ہی اکابر کے فتاوا میں نے پڑھا ہے. سنا کیا مطلب؟ ایک بار آپ اپنی زبان سے بول دو. مطلب طارق جمیل صاحب بتا رہے ہیں کہ یہ میں نے اپنے ہی اکابر کے فتوے میں پڑھا ہے کہ کوئی اگر صحابہ کو کافر کہے تو وہ کہنے والا شخص کافر نہیں ہوتا. اچھا جی اچھا, یہ جو بتا رہے ہیں اپنے اکابر کے جو فتوے میں پڑھا ہے تو وہ مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب کی کتاب ہے. اچھا ان سے کسی نے سوال کرا تھا. اچھا. ہاں ان سے سوال یہ ہوا تھا, یہ صفحہ جی نمبر 274 پہ ہے کہ جو شخص صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو کافر کہے وہ سنت جماعت سے خارج ہوگا یا نہیں. تو اس پہ جواب یہ آیا کہ جو شخص صحابہ میں سے کسی کی تکفیر کرے, تکفیر مطلب کفر کا حکم لگائے, وہ جی ملعون ہے. ایسا شخص جی کو امام مسجد بنانا حرام ہے اور جی وہ اپنے اس کبیرہ کے سبب سنت جماعت سے خارج نہ ہوگا. جی بتائیے مطلب کافر جو مطلب صحابہ کو جو یہ اہل تشیع ہیں یہ کہتے ہیں صحابہ کو کافر کہتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک, تو کفر لوٹ جاتا ہے. تو طارق جمیل صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ صحابہ کو کافر کہنے سے کوئی انسان کافر نہیں ہوتا, تو یہ کفر لوٹ گیا پھر ان کے اوپر. ہلو جی جی سن رہا ہوں میں. بتائیے کیا کیا جائے. صحابہ کو کافر, صحابہ کی مقدس جماعت کو کافر نعوذ باللہ من ذالک. اس میں حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان غنی, حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم, کتنے اس میں صحابہ ہیں. اگر کسی کو کوئی شخص کافر کہتے تو وہ ایسا کہنے والا نعوذ باللہ من ذالک ایسا شخص کافر نہیں ہوا, کفر لوٹے گا نہیں اس پہ. ہاں ہلو ہاں جی السلام علیکم. جی والسلام علام من اتبع الہدی. بولیے کیا بولیں, کیا بول رہے تھے آپ؟ کیا بولوں, وہی تو میں کہہ رہا ہوں کیا بولوں. آپ نے فون لگایا نا. جی آپ کو تو نہیں لگایا. ہاں ہاں کیا, چلیے کوئی بات نہیں. کیا آپ کا اس میں گرامی, جی آپ کا نام کیا ہے؟ شیخ انصار. شیخ انصار. جی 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 میں جن صاحب سے بھی میری گفتگو ہو رہی تھی ان کا نام کیا تھا؟ طلحہ انصاری. طلحہ انصاری. تو میں جی ان سے ابھی گفتگو کر رہا تھا اس تعلق سے کہ اگر کوئی شخص صحابہ کو کافر کہے نعوذ باللہ من ذالک تو ایسا کہنے والے پہ کیا کفر لوٹے گا کہ نہیں لوٹے گا؟ جی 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 اگر کوئی شخص آج کے دور میں ہوں صحابہ اکرام کی مقدس جماعت میں سے کسی صحابہ کو کوئی کافر کہہ دے تو ہوں ایسا شخص دائرہ اسلام میں رہے گا یا خارج ہو جائے گا؟ خارج ہو جائے گا. خارج ہو جائے گا نا. جی جی لیکن طارق جمیل صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ خارج نہیں ہوگا, اور یہ فتاوی رشیدیہ میں بھی لکھا ہوا ہے صفحہ نمبر 274 پہ. رشید جی احمد گنگوہی صاحب سے سوال کیا گیا کہ جی جو جی شخص صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو کافر کہے وہ سنت جماعت سے خارج ہوگا یا نہیں. تو اس پہ مختصر سا جواب یہ آیا کہ جو شخص صحابہ میں سے کسی کی تکفیر کرے وہ ملعون ہوں ہے. ایسے شخص کو امام مسجد بنانا حرام ہے, لیکن ہوں وہ اپنے اس کبیرہ کے سبب سنت جماعت سے خارج نہ ہوگا. اچھا ہاں جی. تو ان کو جو جن صاحب سے میری بات ہو رہی تھی جی تو طارق جمیل کو کسی نے کہہ دیا ہوگا کہ وہ طارق جمیل کافر ہے, تو وہ صاحب ان کو بڑا برا لگا. لیکن طارق جی جمیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ صحابہ اکرام